Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa, teacher, High School, Gunchukutra. Today I am going to deliver a lecture on course operation, revolution for class 9th, subject social science. Dear students, रेशिया revolution. आमतौर पर हमारे ज़हन में ये तासुर है कि रेशिया किसी मुल्क का गुलाम था। रेशिया किसी मुल्क, किसी साम्राज्य ताकत का गुलाम नहीं था, बल्कि रेशिया अपनी एक ऑटोक्रेटिक, अपने एक खानदान जिसे जार कहते हैं उसका गुलाम था। अब देखेंगे कि रेशिया रिवॉल्यूशन के पर हम बात कर रहे हैं, काज पर हम बात कर रहे हैं। पहले हम बैकग्राउंड पर जाएंगे बच्चों। बैकग्राउंड, इंस्पिरेशन derived from French Revolution, ideas of liberty, equality and fraternity. Russian Revolution को हम कहेंगे इंस्पिरेशन मिली है फ्रेंच रिवॉल्यूशन से। फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने दुनिया को दिया था लिबर्टी, इक्वलिटी एंड फ्रेटर्निटी। इन आइडियाज ने रशियन लोगों को भी मुतासिर किया, वो भी लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी अपने मुल्क में चाहते थे। इस वजह से उन्होंने अपनी हुकूमत के खिलाफ, जार हुकूमत के खिलाफ जुज्जात शुरू की। बच्चों, रशियन रिवॉल्यूशन पर बात कर रहे हैं काज पर। यहाँ पर पहले हम जाएंगे इवेंट पर, देखेंगे कि क्या हुआ था। रशियन रिवॉल्यूशन जो है ये दो पीरियड्स में आया है। एक तो आया, एक को कहते हैं फरवरी रिवॉल्यूशन। बच्चों, जो 27 फरवरी 1917 को वाक़ा हुआ था, इसे फरवरी रिवॉल्यूशन कहते हैं। ये रशियन कैलेंडर, जो रशिया जो कैलेंडर, रशियन कैलेंडर के हिसाब से फरवरी में आया था। लेकिन अगर ग्रिगोरियन कैलेंडर की बात करेंगे और हमारे मॉडर्न कैलेंडर की बात करेंगे, तब ये इवेंट हुआ था 12 मार्च को बच्चों, तब इवेंट हुआ। लेकिन रशिया के कैलेंडर के हिसाब से इसको कहते हैं, ये फरवरी में आया था, इसलिए इसे फरवरी रिवॉल्यूशन कहते हैं। इसके बाद दूसरा रिवॉल्यूशन आया, उसको हम कहते हैं बच्चों अक्टूबर रिवॉल्यूशन, जो 24 अक्टूबर से शुरू हुआ था 1917 रशियन कैलेंडर के हिसाब से। ग्रिगोरियन कैलेंडर के हिसाब से ये वाक़ा हुआ था 7 नवंबर को हुआ था ये वाक़ा। चलो बच्चों, आज हम बात करेंगे यहाँ पर फरवरी रिवॉल्यूशन पर। हम बात करेंगे कि इस रिवॉल्यूशन की काजेस क्या थे, क्या वजूहात थे इस रिवॉल्यूशन कि ये रिवॉल्यूशन इनकलाब रशिया में आया। बच्चों, मेजर काज पर हम फरवरी रिवॉल्यूशन पर अगर बात करेंगे, हम देखते हैं कि कौन कौन से काज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। एक काज है, पहला काज जो ऑटोक्रेटिक रूल ऑफ जार। रशिया में जो बादशाह निज़ाम था, जार हुकूमत कर रहा था, रोमनो डायनेस्टी से इनका ताल्लुक था। निकोलस सेकंड उस वक्त रशिया का बादशाह था। ही बिलीव्ड इन एब्सोल्यूट मोनार्चिज्म, वो एब्सोल्यूट मोनार्चिज्म पर यकीन करता था, डिवाइन राइट्स पर वो यकीन करता था। देयर वाज नॉट पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस इन द रशिया, कोई पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन रशिया में नहीं था, ना मजहबी ना पॉलिटिकल आज़ादी थी रशिया के लोगों को। रशिया के लोग जो थे वो चाहते थे कि हमें पॉलिटिकल आज़ादी मिले, हमें ऐसे इंस्टीट्यूशंस मिले जहाँ पर हमें बोलने का हक मिले, राइट ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन का हक मिले। मगर ये जो खानदान था, जार खानदान, इसने लोगों को दबाया था। इस खानदान को सपोर्ट करते थे सिर्फ अपर क्लासेस। अपर क्लास में आते थे नोबल्स, ब्यूरोक्रेट्स और आते थे कलर्स। जो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन थी वो इस ऑटोक्रेटिक रूल जो जार का था इसके खिलाफ था। उनको इनसे नफरत थी क्योंकि इनको दबाया गया था। रशिया में लोग डिमांड करते पॉलिटिकल राइट्स की, लेकिन जो निकोलस सेकंड था, इसने रशिया में पहले तो उसने किया था पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस, बाद में उनको भी इसने बंद किया। नतीजा, लोग हुकूमत से नाराज थे। दूसरा हम यहाँ पर बात करेंगे, दैट वाज अ मिजरेबल कंडीशन ऑफ पीजेंट्स। रशिया, अगर हम रशिया की बात करेंगे तो रशिया में जो किसान थे उनका हाल बहुत ज़्यादा बुरा था बाकी यूरोपीय ममालिकों से। यहाँ पर पीजेंट्स की कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब थी। वो इनके पास खुद की ज़मीन नहीं थी। वो काम करते थे एज ए डेलीवेज, वो काम करते थे। नोबल्स और कलर्स, उनको जो ग्रांट्स मिली थी जार से, उन जमीनों पर वो काम करते थे। वो दिन भर काम करते थे और उनको वेजेस भी कम मिलती थी। कुछ दफा वो इतने कर्ज में जाते थे कि उनको बगैर उजरत की काम करना पड़ता था। गर्ज ये कि किसानों की हालत बहुत ज्यादा बुरी थी। नतीजा ये हुआ कि किसान जो थे
وہ وفادار زار حکومت سے نہیں رکھتے، وہ وفاداری نہیں رکھتے تھے زار حکومت سے، وہ کوشش کر رہے تھے کہ اوور تھرو کریں، انہوں نے بغاوتیں کی لیکن وہ وقت پر دبا دی گئی۔ تیسرا جو ہم یہاں پر بات کریں گے اسٹیٹس آف انڈسٹریز اینڈ دا بیڈ کنڈیشن آف لیبرز۔ اگر ہم ریشیا کی بات کریں گے، ریشیا میں جو انڈسٹریز تھی وہ نہ کے برابر تھی، کچھ جگہوں پر کوئی انڈسٹریل سینٹرز ایس ٹی پیٹربرگ تھا یا ماسکو، ہینڈ فل ایریاز تھے وہاں پر انڈسٹریز تھی، اور ان انڈسٹریز میں زیادہ تر کام کرافٹ شاپ سے چلایا جاتا تھا۔ جب سے 19 سینچری میں جب ریلوے نیٹ ورک پھیلنا شروع ہوا تھا ریشیا میں، اس سے انڈسٹریز بھی ایکسپینڈ ہوئی، فارن انویسٹمنٹ آیا۔ فارن انویسٹمنٹ جو تھے وہ یقین رکھتے تھے زیادہ کام پر، وہ ورکر سے زیادہ کام لیتے تھے اور تنخواہیں کم دیتے تھے، کیپٹلزم سسٹم تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جو لیبرز تھے ان کی حالت بہت زیادہ بری تھی ایز کمپیئر ٹو ادر یورپین نیشنز، ان کو ایٹ لیسٹ 15 آورز کام کرنا پڑتا تھا، اگر یہاں پر 15 آورز وہ کام کرتے تھے ریشیا میں۔ تو لیبرز دے لیوڈ ان سلمس اینڈ انہیپی سراؤنڈنگ، ان کی حالت اتنی اچھی نہیں تھی، زیادہ تر وہ گاؤں سے تعلق رکھتے تھے اور وہ بسنے آئے تھے شہر میں، وہاں پر ان کے لیے جگہ بھی اچھی نہیں تھی رہنے کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ باقی جگہوں پر لیبرز یونین بنا رہے تھے، یہاں پر ریشیا میں یونین بنانے پر بین تھا، لیکن بعد میں لیبرز نے یونین بنانا شروع کیا اور اپنی انڈسٹریز کے مالکوں کے خلاف لڑنے لگی، اور اس سے کیا ہوا کہ ان میں ایک سینٹیمنٹس پیدا ہوا، تو یہ بھی ایک مین کاز بن گیا کہ انہوں نے ریشیا کی حکومت کے خلاف بغاوت کی۔ رول آف سوشلسٹ پارٹیز، یہ بہت ہی بڑا انٹرسٹ ہے کہ سوشلسٹ پارٹی، یہاں پر ہم دو پارٹیز کی بات کریں گے، ریشین سوشل ڈیموکریٹک ورکر پارٹی جو بنائی گئی تھی 1898 میں، دوسری پارٹی پیزنٹ سوشلسٹ ریولیوشن پارٹی 1900 میں بنائی گئی تھی۔ ان پارٹیز نے اس جو ریشن سوشل ڈیموکریٹک پارٹی یہ لیبرز کے لیے کام کرتی تھی شہروں میں، جبکہ پیزنٹس کے لیے سوشل ریولیوشن پارٹی، ان پارٹیوں نے اہم رول ادا کیا۔ خاص کر اگر ہم اس پارٹی کی بات کریں، ریشن سوشل ڈیموکریٹک پارٹی، یہ پارٹی اس نے کافی رول ادا کیا، کیونکہ گورنمنٹ نے اس پارٹی پر بین لگایا تھا، یہ اس کو الیگل قرار دیا گیا تھا۔ یہ سیکرٹ طور پر اس نے اپنے پیپرز نکالی، اس ذریعے سے اویئرنیس انہوں نے ورکرز میں کیا، اور ورکرز کو خلاف کیا، کس کے خلاف کیا؟ گورنمنٹ کے خلاف کیا۔ انہوں نے ورکرز کو سوشلزم کی تعلیم دی کہ سوشلزم کا نظام کیا کہہ رہا ہے، وہاں پر ڈسٹریبیوشن ایکول ڈسٹریبیوشن ہونا چاہیے۔ اس وجہ سے بعد میں یہ پارٹی، یہاں پر ایک اور پوائنٹ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ پارٹی بعد میں دو حصوں میں تقسیم ہوئی، بلشوکس اینڈ مینشوکس، خاص کر بلشوکس جس نے مین رول ادا کیا ہے ریشین ریولیوشن، بلشوک پارٹی، لین کا زیادہ رول رہا ہے کہ لین نے لوگوں کا لیبرز کو اور پیزنٹس کو ایکٹیویٹ کیا ہے، وہ مین فگر بنتا ہے ریشین ریولیوشن میں۔ بچوں اس کے بعد ہم بات کریں گے کہ ایک اور امیجیٹ کاز بن گیا تھا، فرسٹ ورلڈ وار سٹارٹ ہوا تھا 1914 میں 1918 تک کے بچوں یہ جنگ چلی تھی، اس کو ٹوٹل وار کہتے ہیں۔ اس وار میں ریشن زار نے بھی حصہ لیا، اس لیے لیا تاکہ ان کنڈیشن سے تاکہ لوگوں کا اٹینشن ڈائیورٹ کرنا چاہتا تھا نکولوس سیکنڈ، لیکن نکولوس سیکنڈ کی ایک بہت بڑی غلطی ہوئی کہ وہ فرسٹ ورلڈ وار میں ایسا پھنسا کہ وہاں پر اس کو کافی پریشان کا سامنا کرنا پڑا۔ فرسٹ ورلڈ وار میں ریشیا کی حالت بہت زیادہ خراب ہوئی، اکنامک کرائسس ہوئی، لوگوں کی حالت بری تھی، لوگوں کے پاس روٹی تک نہیں تھی۔ اوپر سے فرسٹ ورلڈ وار میں کیا ہوا تھا کہ ریشیا کے 6 لاکھ فوجی اس جنگ میں مارے گئے تھے۔ ریشیا میں اتنی حالت خراب ہوئی کہ وار کے دوران ہی سوشلسٹوں نے پھر زار کا تختہ الٹ دیا۔ تھینک یو۔